बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। आखिरकार अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने शिकस्त तस्लीम कर ली, जो बाइडन को इक़्तिदार मुंतकिल करने का ऐलान। मोहम्मद बिन सलमान की नेतन्याहू से मुबैना मुलाकात, सऊदी अरब और इसराइल का मुतज़ाद मौक़िफ़ सामने आ गया। ट्रंप ने ईरान के साथ जंग की तो यूरोपीय ममालिक खामोश नहीं रहेंगे, फ्रांस, बरतानिया और जर्मनी का बड़ा ऐलान। चीन के साथ मुज़ाकरात में तातुल के बायस भारतीय हुकूमत और फौज की नींदें हराम, मोदी सरकार ने अपने फौजियों की जिंदगियां दांव पर लगा दी। अफगान सदर ने कैद पाकिस्तानियों की रिहाई का बड़ा हुक्म जारी कर दिया। सऊदी अरब ने कोरोना वैक्सीन की मुफ्त फराहमी का ऐलान कर दिया। जो बाइडन ने ओबामा दौर के वजीर खारजा जॉन कैरी को अहम ओहदा दे दिया। बाजोड़ में इराक के बड़े नेटवर्क का सफाया तो अहम दहशतगर्द कमांडर हलाक। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। आखिरकार अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नौमुंतखब सदर जो बाइडन तक इक़्तिदार की मुंतकिली के बाज़ाब्ता अमल का आगाज करने के लिए रजामंदी का इजहार करते हुए कहा है कि वो एक अहम वफाकी एजेंसी को जरूरी इक़दाम करने की हदायत दे चुके हैं। ताहम इसके साथ उन्होंने इंतखाबी नतायज के खिलाफ मुज़ाहमत जारी रखने का भी ऐलान कर दिया। जनरल सर्विस एडमिनिस्ट्रेशन का कहना है कि वो जो बाइडन की इलेक्शन में वाज़िया कामयाबी तस्लीम कर रहे हैं। GSA एक ऐसा अदारा है जो दीगर वफाकी एजेंसियों की मामनत करता है और साथ ही बाज़ाब्ता तौर पर इक़्तिदार की मुंतकिली की जिम्मेदारी भी इसी अदारे की होती है। इससे कबल जो बाइडन को अमेरिकी रियासत मिशिगन में भी सरकारी तौर पर फातिहा करार दिया गया था, जो सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए एक बहुत बड़ा झटका समझा जा रहा है। वाज़ेह है, डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट एक ऐसे मौका पर सामने आया जब GSA की जानिब से जो बाइडन के कैंप को ये खबर दी गई थी कि अब इक़्तिदार की मुंतकिली का अमल शुरू होने जा रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब ने इसराइल के वजीर आजम की तबूक आमद और वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकातों की खबरों से मुतल्लिक सऊदी अरब और इसराइल की जानिब से मुख्तलिफ मौक़िफ़ सामने आ रहे हैं। मुमलिकत सऊदी अरब के वजीर खारजा शहजादा फैसल बिन फरहान अल सऊद ने अपने एक ट्वीट में इन तमाम खबरों की तरदीद करते हुए कहा है कि प्रेस में शामिल शाया होने वाली ऐसी इतलात मेरी नजर से गुजरी हैं जिनमें अमेरिकी सेक्रेटरी खारजा माइक पोम्पियो के दौरा सऊदी अरब के दौरान वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की इसराइली हकाम से मुलाकात का दावा किया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि ऐसी कोई मुलाकात नहीं हुई। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से अमेरिकी सेक्रेटरी खारजा की मुलाकात में सिर्फ सऊदी और अमेरिकी हकाम मौजूद थे। जबकि दूसरी जानिब नेतन्याहू की काबीना के एक वजीर ने इसराइल के आर्मी रेडियो से बात करते हुए इसराइल के वजीर आजम और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के माबैन तबूक में मुलाकातों की खबरों को दुरुस्त करार दे दिया। इस मुबैना मुलाकात में तीसरी अहम शख्सियत अमेरिकी वजीर खारजा बताए जाते हैं। खबर रिसां अदारे के मुताबिक इनके तर्जमान ने भी इस हवाले से कोई तबसरा करने से गुरेज किया और तिल अवीव में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने भी सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की खबरों पर तबसरा करने से इनकार कर दिया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब की जानिब से इसराइली वज़ीर आज़म के दौरे और मुलाकात की तरदीद कर दी गई थी, ताहम अब इसराइली वज़ीर आज़म ने भी इस मामले पर तबसरा करने से गुरेज किया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी के वजीर खारजा पर उम्मीद है कि अमेरिका के नए सदर ईरान पर लगाई गई बेजा पाबंदियां हटाते हुए इसके साथ किया गया तेहरान एग्रीमेंट 2015 बहाल कर देगी। जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया के वजीर खारजा ने बर्लिन में मुलाकात की, जिसमें ये फैसला किया गया कि अमेरिका की नई इंतजामिया जो बाइडन की टीम के साथ मुलाकात करके ईरान से पाबंदियां हटाने की बातचीत करेंगे। तीनों ममालिक के वज़रा ने इस बात पर इत्मीनान जाहिर किया कि ईरान मुआहदे की पासदारी करते हुए जौहरी प्रोग्राम की फजाइश रोक देगा और इसके बदले में अमेरिका इस पर लगाई गई आलमी माशी और दीगर पाबंदियां हटा देगा।
تاہم یورپی ممالک کے وزراء نے اس بات پر بھی اندیہ دیا ہے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ اپنے دور حکومت کے آخری دنوں میں ایران کے خلاف جنگ کا اعلان کرتا ہے تو یورپی ممالک خاموش نہیں رہیں گے اور پھر بھرپور رد عمل دیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارت اور چین کے درمیان لداخ میں پائی جانے والی کشیدہ صورتحال کو ختم کرنے کے لیے فوجی سطح پر بات چیت تعطل کا شکار ہے، جس کی وجہ سے بھارتی حکومت کے ساتھ ساتھ فوجیوں میں بھی شدید بے چینی پائی جاتی ہے، کیونکہ سخت سردیوں کا موسم شروع ہو چکا ہے، جس سے ناقص ساز و سامان سے لیس بھارتی فوجیوں کی زندگیوں کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق فریقین ہاٹ لائن کے ذریعے بات چیت کے نئے مرحلے کی تاریخوں پر تبادلہ خیال کر رہے ہیں، تاہم ان مذاکرات کے لیے باقاعدہ تاریخ کا اعلان نہیں کیا گیا۔ 6 جون سے شروع ہونے والے مذاکرات کا آخری اور 8واں مرحلہ 2 ہفتے قبل 7 نومبر کو ہوا تھا۔ موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی یہ توقع کی جا رہی تھی کہ بات چیت کا اگلا دور بہت جلد منعقد ہوگا اور کسی مسودے پر اتفاق رائے قائم ہو جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں افغانستان کے صدر اشرف غنی نے جذبہ خیر سگالی اور پاکستان کے ساتھ دوستانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے کئی پاکستانی قیدیوں کی رہائی کا حکم دے دیا۔ صدارتی محل سے جاری کیے گئے حکم کے مطابق ان پاکستانی قیدیوں کو رہا کیا جائے گا جن کو افغانستان کی مختلف عدالتوں نے سزائیں سنائی تھیں۔ حکم کے مطابق ان قیدیوں کو بھی رہا کیا جائے گا جن کی قید کی مدت میں 1 ماہ رہ گیا اور ان کی باقی قید کی سزا معاف کر دی گئی ہے، تاہم حکم میں پاکستانی قیدیوں کی تعداد کے بارے میں نہیں بتایا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں سعودی عرب نے اعلان کیا ہے کہ چند ماہ بعد مملکت میں کورونا ویکسین کے آتے ہی مریضوں کو اس کی مفت فراہمی کا عمل شروع کر دیا جائے گا۔ اس حوالے سے سعودی وزارت صحت نے کہا ہے کہ مملکت بھر میں سب لوگوں کو کورونا ویکسین مفت مہیا ہوگی۔ سعودی ذرائع ابلاغ کے مطابق مختلف ممالک کی جانب سے کورونا ویکسین کی جلد فراہمی کی خبروں کے تناظر میں مملکت کے شہری اور غیر ملکی ویکسین کے حصول سے مختلف سوالات کر رہے ہیں۔ وزارت صحت کے ترجمان نے بتایا ہے کہ ویکسین مندرجہ ذیل شرائط پوری ہونے پر مہیا کی جائے گی۔ اول یہ کہ مذکورہ کورونا ویکسین کامیابی سے تمام تجربات سے گزر چکی ہو۔ اس کے علاوہ متعلقہ اداروں کی جانب سے اسے باضابطہ طور پر منظور کر لیا گیا ہو اور متعلقہ ویکسین کے کوئی سائیڈ افیکٹ بھی نہ ہو اور اس میں کورونا وائرس ختم کرنے کی پوری صلاحیت ہو۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں حالیہ صدارتی انتخابات کے نتیجے میں امریکہ کے صدر منتخب ہونے والے جو بائیڈن نے اپنا عہدہ سنبھالنے سے پہلے ہی اوباما دور میں وزیر خارجہ رہنے والے جان کیری کو اہم عہدہ دے دیا۔ جو بائیڈن نے صدر کا منصب سنبھالنے سے پہلے ہی اپنی ٹیم تشکیل دینا شروع کر دی۔ انہوں نے اوباما دور میں وزیر خارجہ رہنے والے جان کیری کو اپنا نمائندہ خصوصی برائے ماحولیات نامزد کر دیا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں باجوڑ میں دہشت گردوں کے خفیہ ٹھکانوں پر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے ذریعے دہشت گردی کے بڑے نیٹ ورک کا خاتمہ کر دیا گیا۔ ISPR کے مطابق انٹیلیجنس بیس آپریشن باجوڑ کے گاؤں تنگی کے قریب کیا گیا۔ آپریشن کے دوران زبیر اور عزیز الرحمان عرف فدا مارے گئے۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق یہ دہشت گرد باجوڑ اور کراچی میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث تھے۔ دہشت گرد نیٹ ورک پاکستان کے مختلف علاقوں میں کارروائیوں کے لیے کوارڈینیٹ کرتا تھا۔ واضح رہے کہ دہشت گرد نیٹ ورک کو سرحد پار سے ریسپانسرڈ لیڈرشپ سے براہ راست احکامات ملتے تھے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔